खरूज 29 बाब। और उनको पाक करने की खातर, ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दें, तो उनके वास्ते ये करना कि एक बछड़ा और 2 बेऐब मेंढे लेना, और बेखमीरी रोटी और बेखमीर कुलचे जिनके साथ तेल मला हो, और तेल की चोपड़ी हुई बेखमीरी चपातियां लेना। ये सब गेहूं के मैदा की बनाना, और इनको एक टोकरी में रखकर उस टोकरी को बछड़े और दोनों मेंढों समेत आगे ले आना। फिर हारून और उसके बेटों को खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर लाकर उनको पानी से नहलाना, और वो लिबास लेकर हारून को कुर्ता और अफूद का जुब्बा और अफूद और सीना बंद पहनाना, और अफूद का कारीगरी से बुना हुआ कमरबंद उसको बांध देना, और उमामा को उसके सिर पर रखकर उस उमामा के ऊपर मुकद्दस ताज लगा देना, और मसा करने का तेल लेकर उसके सिर पर डालना और उसको मसा करना। फिर उसके बेटों को आगे लाकर उनको कुर्ते पहनाना, और हारून और उसके बेटों के कमरबंद लपेटकर उनके पगड़ियां बांधना, ताकि कहानत के मनसब पर हमेशा के लिए उनका हक रहे। और हारून और उसके बेटों को मखसूस करना। फिर तू उस बछड़े को खैमाए इज्तिमा के सामने लाना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस बछड़े के सिर पर रखें। फिर उस बछड़े को खुदावंद के आगे खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर ज़िबा करना, और उस बछड़े के खून में से कुछ लेकर उसे अपनी उंगली से कुर्बानगाह के सींगों पर लगाना, और बाकी सारा खून कुर्बानगाह के पाया पर उंडेल देना। फिर उस चर्बी को जिससे आंतड़ियां ढकी रहती हैं, और जिगर पर की जेली को, और दोनों गुर्दों को, और उनके ऊपर की चर्बी को लेकर सब कुर्बानगाह पर जलाना। लेकिन उसे बछड़े के गोश्त और खाल को, गोबर को खैमाए इज्तिमा के बाहर आग से जला देना, इसलिए कि ये खता की कुर्बानी है। फिर तू एक मेंढे को लेना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सिर पर रखें, और तू उस मेंढे को ज़िबा करना, और उसका खून लेकर कुर्बानगाह पर चारों तरफ छिड़काना। और तू मेंढे को टुकड़े टुकड़े काटना, और उसकी अंतड़ियों और पायों को धोकर उसके टुकड़ों और उसके सिर के साथ मिलाना। फिर इस पूरे मेंढे को कुर्बानगाह पर जलाना। ये खुदावंद के लिए सौख्तनी कुर्बानी है। ये राहत अंगेज खुशबू यानी खुदावंद के लिए आतिशीन कुर्बानी है। फिर दूसरे मेंढे को लेना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ उस मेंढे के सिर पर रखें, और तू इस मेंढे को ज़िबा करना, और उसके खून में से कुछ लेकर हारून और उसके बेटों के दाहिने कान की लौ पर, और दाहिने हाथ और दाहिने पांव के अंगूठों पर लगाना, और खून को कुर्बानगाह पर चारों तरफ छिड़क देना। और कुर्बानगाह पर के खून और मसा करने के तेल में से कुछ कुछ लेकर हारून और उसके लिबास पर, और उसके साथ उसके बेटों और उनके लिबास पर छिड़कना। तब वो अपने लिबास समेत और उसके साथ ही उसके बेटे अपने अपने लिबास समेत मुकद्दस होंगे। और तू मेंढे की चर्बी और मोटी दुम को, और जिस चर्बी से आंतड़ियां ढकी रहती हैं, और जिगर पर की जेली को, और दोनों गुर्दों को, और उनके ऊपर की चर्बी को, और दाहिनी रान को लेना, इसलिए कि ये तखसीसी मेंढा है। और बेखमीरी रोटी की टोकरी में से जो खुदावंद के आगे धरी होगी, रोटी का एक गिरदा और एक कुलचा जिसमें तेल मिला हुआ हो, और एक चपाती लेना, और इन सबों को हारून और उसके बेटों के हाथों पर रखकर उनको खुदावंद के रूबरू हिलाना, ताकि ये हिलाने का हदिया हो। फिर इनको उनके हाथों से लेकर कुर्बानगाह पर सोख्तनी कुर्बानी के ऊपर जला देना,
تاکہ وہ خداوند کے آگے راحت انگیز خوشبو ہو۔ یہ خداوند کے لیے آتشین قربانی ہے۔ اور تو ہارون کے تخصیصی مینڈے کا سینہ لے کر اس کو خداوند کے روبرو ہلانا، تاکہ وہ ہلانے کا ہدیہ ہو، یہ تیرا حصہ ٹھہرے گا۔ اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کے تخصیصی مینڈے کے ہلانے کے ہدیے کے سینے کو جو ہلایا جا چکا ہے، اور اٹھائے جانے کے ہدیہ کی ران کو جو اٹھائی جا چکی ہے، لے کر ان دونوں کو پاک ٹھہرانا، تاکہ یہ سب بنی اسرائیل کی طرف سے ہمیشہ کے لیے ہارون اور اس کے بیٹوں کا حق ہو، کیونکہ یہ اٹھائے جانے کا ہدیہ ہے۔ سو یہ بنی اسرائیل کی طرف سے ان کی سلامتی کے ذبیحوں میں سے اٹھائے جانے کا ہدیہ ہوگا، جو ان کی طرف سے خداوند کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ اور ہارون کے بعد اس کے پاک لباس اس کی اولاد کے لیے ہوں گے، تاکہ انہی میں وہ مسح و مخصوص کیے جائیں۔ اس کا جو بیٹا اس کی جگہ کاہن ہو، وہ جب پاک مقام میں خدمت کرنے کو خیمہ اجتماع میں داخل ہو تو ان کو 7 دن تک پہنے رہے۔ اور تو تخصیصی مینڈے کو لے کر اس کے گوشت کو کسی پاک جگہ میں ابالنا، اور ہارون اور اس کے بیٹے مینڈے کا گوشت اور ٹوکری کی روٹیاں خیمہ اجتماع کے دروازہ پر کھائیں، اور جن چیزوں سے ان کو مخصوص اور پاک کرنے کے لیے کفارہ دیا جائے وہ ان کو بھی کھائیں، لیکن اجنبی شخص ان میں سے کچھ نہ کھانے پائے، کیونکہ یہ چیزیں پاک ہیں۔ اور اگر مخصوص کرنے کے گوشت یا روٹی میں سے کچھ صبح تک بچا رہ جائے تو اس بچے ہوئے کو آگ سے جلا دینا، وہ ہرگز نہ کھایا جائے، اس لیے کہ وہ پاک ہے۔ اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کے ساتھ جو کچھ میں نے حکم دیا ہے وہ سب عمل میں لانا، اور 7 دن تک ان کی تخصیص کرتے رہنا۔ اور تو ہر روز خطا کی قربانی کے بچڑے کو کفارہ کے واسطے ذبح کرنا، اور تو قربان گاہ کو اس کے کفارہ دینے کے وقت صاف کرنا اور اسے مسح کرنا، تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ تو 7 دن تک قربان گاہ کے لیے کفارہ دینا اور اسے پاک کرنا، تو قربان گاہ نہایت پاک ہو جائے گی، اور جو کچھ اس سے چھو جائے گا وہ بھی پاک ٹھہرے گا۔ اور تو ہر روز سدا 1 برس کے 2 برے قربان گاہ پر چڑھایا کرنا، 1 برہ صبح کو اور دوسرا برہ زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور 1 برہ کے ساتھ ایفا کے 10ویں حصہ کے برابر میدا دینا، جس میں ہین کے 4تھے حصہ کی مقدار میں کوٹ کر نکالا ہوا تیل ملا ہوا ہو، اور ہین کے 4تھے حصہ کی مقدار میں تپاون کے لیے میں بھی دینا۔ اور تو دوسرے برہ کو زوال اور غروب کے درمیان چڑھانا، اور اس کے ساتھ صبح کی طرح نذر کی قربانی اور ویسا ہی تپاون دینا، جس سے وہ خداوند کے لیے راحت انگیز خوشبو اور آتشین قربانی ٹھہرے۔ ایسی ہی سوختنی قربانی تمہاری پشت در پشت خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خداوند کے آگے ہمیشہ ہوا کرے۔ وہاں میں تم سے ملوں گا اور تجھ سے باتیں کروں گا، اور وہیں میں بنی اسرائیل سے ملاقات کروں گا، اور وہ مقام میرے جلال سے مقدس ہوگا۔ اور میں خیمہ اجتماع کو اور قربان گاہ کو مقدس کروں گا، اور میں ہارون اور اس کے بیٹوں کو مقدس کروں گا، تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور میں بنی اسرائیل کے درمیان سکونت کروں گا اور ان کا خدا ہوں گا۔ تب وہ جان لیں گے کہ میں خداوند ان کا خدا ہوں، جو ان کو ملک مصر سے اس لیے نکال کر لایا کہ میں ان کے درمیان سکونت کروں۔ میں ہی خداوند ان کا خدا ہوں۔ خروج 30 باب۔ اور تو بخور جلانے کے لیے کیکر کی لکڑی کی ایک قربان گاہ بنانا، اس کی لمبائی 1 ہاتھ اور چوڑائی 1 ہاتھ ہو،
وہ चौकंठी रहे और उसकी ऊंचाई 2 हाथ हो, और उसके सींग उसके टुकड़े से बनाए जाएं, और तू उसकी ऊपर की सतह और चारों पहलुओं को जो उसके गिरदा गिर्द हैं और उसके सींगों को खालिस सोने से मंडना, और उसके लिए गिरदा गिर्द एक जरीन ताज बनाना, और तू उस ताज के नीचे उसके दोनों पहलुओं में सोने के 2 कड़े उसकी दोनों तरफ बनाना। वो उसके उठाने की चोबों के लिए खानों का काम देंगे, और चोबें कीकर की लकड़ी की बनाकर उनको सोने से मंडना, और तू उसको उस पर्दा के आगे रखना जो शहादत के संदूक के सामने है। वो सरपोश के सामने रहे जो शहादत के संदूक के ऊपर है, जहां मैं तुझसे मिला करूंगा। इसी पर हारून खुशबूदार बखूर जलाया करे। हर सुबह चिराग को ठीक करते वक्त बखूर जलाए, और जवालो गरूब के दरमियान भी जब हारून चिरागों को रोशन करे तब बखूर जलाए। ये बखूर खुदावंद के हजूर तुम्हारी पुश्त दर पुश्त हमेशा जलाया जाए, और तुम उस पर और हर तरह का बखूर न जलाना, न उस पर सौख्तनी कुर्बानी और नजर की कुर्बानी चढ़ाना, और कोई तपावन भी उस पर ना तपाना। और हारून साल में 1 बार उसके सींगों पर कफारा दे। तुम्हारी पुश्त दर पुश्त साल में 1 बार इस खता की कुर्बानी के खून से जो कफारा के लिए हो, उसके वास्ते कफारा दिया जाए। ये खुदावंद के लिए सबसे ज्यादा पाक है। और खुदावंद ने मूसा से कहा, जब तू बनी इस्राएल का शुमार करे तो जितनों का शुमार हुआ हो, वो फी मर्द शुमार के वक्त अपनी जान का फिदिया खुदावंद के लिए दें, ताकि जब तू उनका शुमार कर रहा हो उस वक्त कोई वबा उनमें फैलने ना पाए। हर एक जो निकल निकल कर शुमार किए हुओं में मिलता जाए, वो मकदस की मिस्काल के हिसाब से नीम मिस्काल दे। मिस्काल 20 जेरा की होती है। ये नीम मिस्काल खुदावंद के लिए नजर है। जितने 20 बरस के या इससे ज्यादा उम्र के निकल निकल कर शुमार किए हुओं में मिलते जाएं, उनमें से हर एक खुदावंद की नजर दे। जब तुम्हारी जानों के कफारे के लिए खुदावंद की नजर दी जाए, तो दौलतमंद नीम मिस्काल से ज्यादा ना दे और न गरीब उससे कम दे। और तू बनी इस्राएल से कफारा की नकदी लेकर उसे खैमाए इज्तमा के काम में लगाना, ताकि वो बनी इस्राएल की तरफ से तुम्हारी जानों के कफारा के लिए खुदावंद के हजूर यादगार हो। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, तू धोने के लिए पीतल का एक हौज और पीतल ही की उसकी कुर्सी बनाना, और उसे खैमाए इज्तमा और कुर्बानगाह के बीच में रख कर उसमें पानी भर देना। और हारून और उसके बेटे अपने हाथ पांव उससे धोया करें। खैमाए इज्तमा में दाखिल होते वक्त पानी से धो लिया करें, ताकि हलाक न हो, या जब वो कुर्बानगाह के नजदीक खिदमत के वास्ते यानी खुदावंद के लिए सौख्तनी कुर्बानी चढ़ाने को आए, तो अपने अपने हाथ पांव धो लें, ताकि मर न जाएं। ये उसके और उसकी औलाद के लिए नस्ल दर नस्ल दायमी रस्म हो। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू मकदस की मिस्काल के हिसाब से खास खास खुशबूदार मसालेहा लेना, यानी अपने आप निकला हुआ मुर 500 मिस्काल, और उसका आधा यानी 250 मिस्काल दारचीनी, और खुशबूदार अगर 250 मिस्काल, और तज 500 मिस्काल, और जैतून का तेल 1 हैन। और तू उनसे मसा करने का पाक तेल बनाना, यानी उनको गंधी की हिकमत के मुताबिक मिलाकर एक खुशबूदार रोगन तैयार करना। यही मसा करने का पाक तेल होगा। इसी से तू खैमाए इज्तमा को
اور شہادت کے صندوق کو، اور میز کو اس کے ظروف سمیت، اور شمعدان کو اس کے ظروف سمیت، اور بخور جلانے کی قربان گاہ کو، اور سوختنی قربانی چڑھانے کے مذبح کو اس کے سب ظروف سمیت، اور حوض کو اور اس کی کرسی کو مسح کرنا، اور تو ان کو مقدس کرنا تاکہ وہ نہایت پاک ہو جائیں۔ جو کچھ ان سے چھو جائے وہ پاک ٹھہرے گا، اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کو مسح کرنا اور ان کو مقدس کرنا تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور تو بنی اسرائیل سے کہہ دینا کہ یہ تیل میرے لیے تمہاری پشت در پشت مسح کرنے کا پاک تیل ہوگا۔ یہ کسی آدمی کے جسم پر نہ ڈالا جائے، اور نہ تم کوئی اور روغن اس ترکیب سے بنانا، اس لیے کہ یہ مقدس ہے اور تمہارے نزدیک مقدس ٹھہرے۔ جو کوئی اس طرح کچھ بنائے یا اس میں سے کچھ کسی اجنبی پر لگائے، وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، تو خوشبودار مصالحہ، مر اور متاتکی اور لون اور خوشبودار مصالحہ کے ساتھ خالص لبان وزن میں برابر برابر لینا، اور نمک ملا کر ان سے گندھی کی حکمت کے مطابق خوشبودار روغن کی طرح صاف اور پاک بخور بنانا، اور اس میں سے کچھ خوب باریک پیس کر خیمہ اجتماع میں شہادت کے صندوق کے سامنے جہاں میں تجھ سے ملا کروں گا رکھنا۔ یہ تمہارے لیے نہایت پاک ٹھہرے۔ اور جو بخور تو بنائے اس کی ترکیب کے مطابق تم اپنے لیے کچھ نہ بنانا، وہ بخور تیرے نزدیک خداوند کے لیے پاک ہو۔ جو کوئی سونگھنے کے لیے بھی اس کی طرح کچھ بنائے، وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے۔